54 दहशत गर्दों को जहन्नम हासिल किया गया और ये जंग इंशाअल्लाह उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कि पाकिस्तान में आखिरी फसादी दहशतगर्द का खात्मा नहीं हो जाता। पूरी कौम इस वक्त अफवाज पाकिस्तान लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी के साथ पूरी तरह खड़ी है। मुल्क में होने वाली दहशतगर्दी में मशरकी हमसाए का हाथ, सबको मिलकर फितने को खत्म करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोयटा में नेशनल एक्शन प्लान के तहत सूबाई एपेक्स कमेटी के इजलास में गुफ्तगू। कहा हमसाया मुल्क हर लिहाज से पैसा हथियार दहशतगर्दों को फराहम कर रहा है, कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान के अमन को सबूताज करने की हर साजिश नाकाम बनाएंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। दहशतगर्द अनासिर को हर महाज पर शिकस्त दी जाएगी। दहशतगर्दों के सहूलतकारों के खिलाफ भी कार्रवाई जारी रहेगी। बलूचिस्तान में मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 54 दहशतगर्दों को जहन्नम हासिल किया गया। आखिरी फसादी के खात्मे तक ये जंग जारी रहेगी। पूरी कौम अपनी बहादुर मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। शोहदा की कुर्बानियां जल्द अज जल्द रंग लाएंगी। दहशतगर्दी का खात्मा होगा। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में दी गई कुर्बानियां मादरे वतन के तहफ़्फ़ुज़ का बाइस बनेगी। दुश्मन अनासिर मुल्क में बदअमनी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। विफाक और बलूचिस्तान हुकूमत दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुतहिद है। कौमी इत्तेहादी दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी सबसे बड़ी ताकत है। मशरिक़ वस्ता में फिर बारूद की बू। अमेरिका के ईरान पर हमले, ईरान का भी जवाबी वार। खित्ते में अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाया। सेंटकॉम का 2 रोज़ में 170 ईरानी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। हमले ईरान के 5 सूबों में किए गए। ईरानी वज़ारत ख़ारजा की अमेरिकी हमलों में 14 जबकि ईरानी पासरान इनकलाब की खुज़िस्तान में 3 एहलकारों के शहीद होने की तस्दीक। अमेरिका ने हमलों में बंदर अब्बास में 8 मकामात और 4 बहार में बहरी ट्रैफिक कंट्रोल टावर को निशाना बनाया। सीरक और बूशहर में भी धमाके। ईरान शहर के हवाई अड्डे और मौसमियाती स्टेशन पर हमले में फायर फाइटर शहीद। ईरानी शहर सीरक में माहिकीरों की कश्तियों पर अमरीकी हमला। मशहद जाने वाले 2 पुल और शुमाली मशरकी सूबे गुलिस्तान पर रेलवे पुल तबाह। सेंटकॉम के मुताबिक हमलों में फसाई दिफाई निज़ाम, मिसाइल और ड्रोन ज़खायर समेत 90 फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान का जवाबी वार। पाकिस्तान इनकलाब के कुवैत और बहरीन उर्दन में अमरीकी अड्डों पर हमले। खित्ते में 85 अमरीकी अस्करी मकामात को निशाना बनाने का दावा। पाकिस्तान इनकलाब के मुताबिक ईरान ने उर्दन में अमरीकी सेंट्रल कमांड और अल जराक एयरबेस पर 10 बैलिस्टिक दागे। कहा कि अगर अमरीकी फौज ने दोबारा हमला किया तो खित्ते में मौजूद दीगर अमरीकी अड्डे भी हमलों से महफूज नहीं रहेंगे। उर्दन का 8 ईरानी मिसाइल तबाह करने का दावा। ईरानी मिसाइल के मलबे से कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। ईरान जब भी हमला करेगा 20 गुना शिद्दत से जवाब देंगे। ट्रंप के जसीरा खारक पर कब्जे की धमकी। कहा कि ईरानियों ने राब्ता किया है, वो मुआहदे करने के लिए तैयार है। ईरान के पास बहुत कम वक्त रह गया है। मुझे नहीं लगता कि ईरान मुआहदे के काबिल है या वो मुआहदे पर अमल करेगा। हमने इन्हें बहुत सख्त निशाना बनाया। हमारे पास जीतने के बहुत से तरीके हैं, लेकिन फौजी लिहाज से हम पहले ही कामयाब हो चुके हैं। ईरान ने अपना हुरमस बंद करने की कोशिश की तो उसे अमरीकी फौज की जानिब से जवाबी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। नायब अमरीकी सदर JD वैंस की धमकी। वाशिंगटन में न्यूज़ ब्रीफिंग में कहा कि अगर अमरीकी हमले उस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक ईरान अपना हुरमस नहीं खोलता और जहाज़ों पर फायरिंग बंद नहीं करता। बुनियादी मुआहिदा ये था कि ईरान जहाज़ों पर फायरिंग करेगा तो अमेरिका भरपूर जवाबी कार्रवाई करेगा। ईरान मुआहिदे की पासदारी करे या फिर वही कुछ भुगतेगा जो गुज़श्ता रात हुआ। ईरान ने कशीदगी का जिम्मेदार वाशिंगटन को करार दे दिया। चीफ मुज़ाकरातकार और स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ ने कहा कि अब धमकियों और वादा खिलाफी की कोई कार्रवाई बगैर जवाब के नहीं रहेगी। हर हमले के जवाब में हमला होगा। अहम बहरी गुजर का अमरीकी धमकियों से नहीं, ईरानी इंतज़ामात के तहत खुलेगी। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं हम बदज़बानी का जवाब बदज़बानी से नहीं अमल से देते हैं। नायब वज़ीर ख़ारजा कासिम ख़रीब आबादी ने कहा कि ट्रंप के हालिया बयान वाशिंगटन की ईरान पॉलिसी की नाकामी का एतराफ़ है। ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती के तर्जमान इब्राहिम रसाई ने कहते हैं कि आओ हम तुम्हारा इंतजार करेंगे, वादा करते हैं कि कोई अमरीकी फौजी जिंदा वापस नहीं जा सकेगा। ईरानी बहरिया के रियर एडमिरल हबीबुल्लाह सियारी ने कहा कि गैर मुल्की फौज ईरानी साहिल पर उतरी तो इलाका इनके लिए जहन्नम बना देंगे।
ایران کے شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کی مشہد میں تدفین کر دی گئی. جستے خاکی خصوصی ادارے کے ذریعے مشہد پہنچا دیا گیا. تدفین کے موقع پر مشہد میں لاکھوں افراد موجود تھے. عراق میں تعزیتی جلوس نکالا گیا. نجف میں روزہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر نماز جنازہ آیت اللہ سید محمد تقی الحکیم نے پڑھائی. شہید آیت اللہ خامنائی کا جستے خاکی تاریخی جلوس کے ذریعے کربلا پہنچایا گیا, جہاں لاکھوں سوگوار جمع تھے. شہید سپریم لیڈر کی 4 اور 5 جولائی کو تہران میں الوداعی تقریب ہوگی. تہران میں 6 جولائی اور قم میں 7 جولائی کو تعزیتی جلوس نکالے گا. وزیر اعظم شہباز شریف اور اسحاق ڈار سے کروشیا کے وزیر خارجہ کی ملاقات. تجارت, سرمایہ کاری اور آئی ٹی سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اور کروشیا کے تعلقات باہمی احترام اور مفادات پر مبنی ہیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کروشیا کے وزیر خارجہ کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان میں موجود دہشت گرد تنظیمیں پاکستان کی سلامتی کے لیے مسلسل خطرہ ہے. اسلام آباد مفاہمتی یادداشت خطے میں امن کے فروغ کے لیے اہم پیش رفت ہے. پاکستان اور کروشیا کے درمیان خیر سگالی, باہمی اعتماد کے مضبوط روابط موجود ہیں. کروشیا پاکستان کی سرمایہ کار دوست پالیسی سے فائدہ اٹھائے. کراچی بندرگاہ خطے میں تجارت اور رابطہ کاری کے فروغ کی صلاحیت رکھتی ہے. کروشیا کے وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کا یہ ان کا پہلا سرکاری دورہ ہے. پاکستان اور کروشیا کے درمیان بہترین تعلقات ہیں. اقوام عالم کو بہت سے چیلنجز درپیش ہیں جس سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کرنا ضروری ہے. مانسون اور ہیٹ ویو سے نمٹنے کے لیے پنجاب مکمل تیار. گزشتہ سیلاب سے سبق سیکھ کر انتظامات مزید مؤثر بنائے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اجلاس سے خطاب. کہا کہ مانسون سے نمٹنے کے لیے پورا سال مسلسل کام کیا. 14 ڈویژنز میں ایمرجنسی ویئر ہاؤس قائم کر دیے ہیں. روڈا میں 48 کلومیٹر طویل باندھ بنایا گیا جو تقریباً مکمل ہے. گزشتہ سال سیلاب کی ذات میں آنے والے لاہور کے علاقے محفوظ ہیں. ادارے باہمی تعاون سے امدادی اور حفاظتی اقدامات جاری رکھے ہوئے ہیں. محکمہ آبپاشی, لائف سٹاک, پی ڈی ایم میں ریسکیو 1122 اور محکمہ صحت فیلڈ میں موجود ہیں. پنجاب میں ہیٹ ویو سے نمٹنے کے لیے ہاٹ اسپاٹس کی نشاندہی کر دی. ڈی جی خان, راجن پور, رحیم شار خان, بہاولپور اور بہاول نگر ہائی رسک کے اضلاع میں ہیں. ہیٹ ویو سے متاثرہ علاقوں میں فرسٹ ایڈ کیمپس قائم کر دیے گئے ہیں. عوام موسمی انتباہ اور سرکاری ایڈوائزری پر مسلسل نظر رکھیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی ڈاکٹر مصدق ملک کی ملاقات. وفاق اور پنجاب کے مابین شدید موسمیاتی ایونٹس کی پیشگوئی کے لیے ارلی وارننگ سسٹم پر اتفاق. خیبر پختونخوا کابینہ نے ہیلتھ پالیسی 2026 کی منظوری دے دی ہے. اسپتالوں کے نظام کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ. پیشہ ورانہ تحفظ اور صحت قواعد کی بھی منظوری. صحت کارڈ پلس سیسٹ جاری رہے گا اور مفت علاج کے معیار کو مزید بہتر کرنے کے لیے کڑی شرائط نافذ کرنے کا فیصلہ. تمام اسپتالوں کے ہیلتھ کیئر کمیشن سے لائسنس یافتہ ہونا لازمی قرار. وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے کہا کہ معیاری طبی سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی. ڈیجیٹل رپورٹنگ اور مانیٹرنگ نظام متعارف کروایا جائے گا. ترجمان شفیع جان کہتے ہیں صحت کارڈ پلس کو او پی ڈی تک توسیع دی جائے گی. کمزور سرکاری صحت مراکز آؤٹ سورس کیے جائیں گے. خیبر پختونخوا کے منتخب نمائندوں کی انسداد دہشت گردی اقدامات پر وزارت داخلہ سے مشاورت. وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری سے جے یو آئی اور خیبر پختونخوا کے دیگر سیاسی جماعتوں کے پارلیمانی وفد کی ملاقات. طلال چودھری نے کہا کہ خیبر پختونخوا کی عوام اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں. خیبر پختونخوا میں پائیدار امن کے لیے وفاق ہر ممکن تعاون فراہم کر ہے. دہشت گردی کو شکست دینے کے لیے قومی اتفاق رائے اور مشترکہ حکمت عملی ناگزیر ہے. مربوط تعاون سے ہی دہشت گردی کے خطرے پر قابو پایا جا سکتا ہے.